व्यू 360 में। अफगानिस्तान में अमन और मुफाहमत के लिए दोहा में मुज़ाकरात, तालिबान का गजनी में हसास इदारे के दफ्तर पर बड़ा हमला। ईरान एहतियात से काम ले, यूरेनियम की अफजोदगी की सतह बढ़ाने पर अमरीकी सदर ट्रंप का तेहरान को पैगाम। और अब्दुल सत्तार ईदी की तीसरी बरसी, काम की वजह से नाम आज भी जिंदा। वॉइस ऑफ अमेरिका के वाशिंगटन स्टूडियो में आप सबको खुशामदीद। आप देख रहे हैं व्यू 360 और मैं हूं आपकी मेज़बान सारा ज़मान। अफ़गानिस्तान में सियासी मुफाहमत के लिए कतर के दारुल हुकूमत दोहा में तालिबान नुमाइंदों और अफ़गानिस्तान के मुख्तलिफ हलकों से ताल्लुक़ रखने वाले तकरीबन 50 मंदूबीन के दरमियान 2 रोज़ा इजलास कुछ ही देर में ख़त्म होने वाला है। ये पहला मौका है कि तालिबान के साथ मेज़ पर गनी हुकूमत के कुछ नुमाइंदे भी मौजूद थे। तमाम फरीक़ैन का यह कहना है कि ये नुमाइंदे अपनी ज़ाती हैसियत में इस बातचीत में हिस्सा ले रहे थे। वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू में तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने एक मरतबा फिर काबुल हुकूमत से मुज़ाकरात के इम्कान को मुस्तरद कर दिया। हम अफगानिस्तान के तमाम फरीकैन के साथ बैठने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम इन्हें हुकूमत तस्लीम नहीं करते। वो इस लड़ाई के एक अहम फरीक तो हो सकते हैं, लेकिन हुकूमत नहीं। हर कोई अपनी ज़ाती हैसियत में अपने ख्यालात का इजहार कर रहा है। इंट्रा अफगान डायलॉग से कबल दोहा में अमेरिका और तालिबान के नुमाइंदों के दरमियान मुज़ाकरात का 7वां दौर हुआ और ये सिलसिला कल दोबारा शुरू होगा। तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन ने वॉइस ऑफ अमेरिका से कहा है कि 80% तक मामला तय पा गए हैं, लेकिन फिर अमन मुआहदे के लिए जिन बुनियादी नुकात पर इत्तफाक़ राय हासिल होना है उन पर अमेरिका के खुसूसी मंदूब ज़ल्म खलीलज़ाद और तालिबान के दरमियान इख्तिलाफ राय एक बार फिर वाज़ेह हुआ है। सुनिए वॉइस ऑफ अमेरिका की आयशा तंजीम के साथ तालिबान तर्जुमान सुहेल शाहीन की ये गुफ्तगू। हम अमेरिका से 2 नुकात पर बात करने के लिए मुत्तफिक हो चुके हैं, जो उनके लिए और हमारे लिए सबसे अहम है। उनके लिए ये कि अफगानिस्तान की सरजमीन उनके और उनके इत्तेहादियों के खिलाफ इस्तेमाल नहीं की जाएगी, और हमारे लिए अहम अफगानिस्तान से गैर मुल्कियों के इनखला का नुक्ता है। गैर मुल्की फौजियों के इनखला की टाइमलाइन के ऐलान के बाद हम इंट्रा अफगान मुज़ाकरात में दाखिल होंगे। लेकिन खलीलज़ाद ट्वीट्स करते आए हैं और बार बार कह चुके हैं कि ये 2 नुकात पर नहीं 4 नुकात पर मुश्तमिल मामला है। इंट्रा अफगान डायलॉग और जंगबंदी भी मुज़ाकरात का हिस्सा है। उनका ये भी कहना है कि जब तक चारों नुकात पर इत्तफाक नहीं होगा तब तक किसी भी नुक्ते पर इत्तफाक नहीं समझा जाएगा। लेकिन हम यहाँ 2 हिस्से देखते हैं। जब अफगानिस्तान के मामले के बैरूनी पहलू पर काम हो जाएगा तो फिर हम अंदरूनी पहलू पर बात करेंगे। और जहाँ एक तरफ अमन और मुफाहमत की बात हो रही है, तालिबान ने अफगान सूबे गजनी में नेशनल डायरेक्टरेट ऑफ सिक्योरिटी के दफ्तर पे कल कार बम हमला किया, जिसमें 8 सिक्योरिटी एहलकारों समेत 14 अफराद हलाक हो गए। वाक़े में 180 से ज़ायद अफराद ज़ख्मी भी हुए हैं, जिनमें करीब वाक़े एक स्कूल के 60 तालिब इल्म भी शामिल हैं। तालिबान के तर्जुमान का कहना है कि वाक़े में आम शहरियों की गैर इरादी हलाकत की तहकीकात की जाएंगी। हमारी पॉलिसी शहरी हलाकतों को रोकना है। मैं नहीं समझता कि शहरियों को जानबूझकर निशाना बनाया जा रहा है। अगर यहाँ कोई शहरी हलाकतें हुई तो हम यकीनन उनकी तहकीकात करेंगे, लेकिन साथ ही दूसरी तरफ हमले और रात के वक्त जो हमले हो रहे हैं उनमें भी लोग मारे जा रहे हैं। तो दोहा में होने वाली मुलाकातें हौसला अफजा हैं या फिर उनसे अमन की राह में हायल रुकावटें एक दफ़ा फिर मज़ीद नुमायाँ हुई हैं। इसी बारे में हम बात करेंगे वाशिंगटन के तहकीकी इदारे विल्सन सेंटर से मुंसलिक तज्ज़ियाकार माइकल कुगलमैन से। Michael, welcome to View 360. We saw that in Moscow, the Taliban refused to sit with the Afghan government representatives, but this time they sat at the same table. Is this progress or not, given the fact that the representatives are said to be speaking in their personal capacity, they are not to be representing Afghan government? Well, it's progress and it's not progress. It's progress because this does mark one of the first cases where the Taliban has agreed to make some progress on issues that it does not want to spend much of its time on. Its main priorities are the issue of a troop withdrawal and the issue of assurances not to let Afghanistan be used for terrorism. So you have this first case of an intra-Afghan dialogue. However, it is not progress for the reasons that were mentioned. You do not have official Afghan government representation. The Taliban has insisted all along that it will not talk to the Afghan government, and even though you're having an intra-Afghan dialogue,
you do not have official Afghan government representation. So that's unfortunately another victory for the Taliban. ऑलराइट सो माइकल कुगलमैन कहते हैं कि एक मेज़ पे सबका बैठना पेशरफ्त है भी और नहीं भी। एक तरफ पेशरफ्त इस लिहाज से है कि जिस तरह हमने जिक्र किया, मॉस्को में जब मुज़ाकरात हुए थे तो तालिबान ने इनकार ही कर दिया था अफ़गानिस्तान की हुकूमत के नुमाइंदों के साथ बैठने में। इस मरतबा वो उनके साथ बैठे तो, लेकिन जिस तरह से हमने जिक्र किया कि जो दहशत गर्दी का खात्मा और अफवाज का इनखला है, उस पॉइंट्स पर तो एग्रीमेंट है बड़ी हद तक। तालिबान भी उन्हीं दो चीज़ों को डील करना चाहते हैं, तो इस लिहाज से माइकल कहते हैं कि पेशरफ्त है, लेकिन वो कहते हैं कि बदकिस्मती से मुश्किलात भी जो हैं वो साफ वाज़ेह है। और उसकी वजह यह है कि जो नुमाइंदे बैठे हैं अफ़गान हुकूमत के, वो अपनी ऑफिशियल कैपेसिटी में नहीं बैठे और तालिबान जो हैं वो किसी तरह भी गनी हुकूमत के साथ बातचीत करने पर आमादा नज़र नहीं आ रहे। Michael, Taliban have also told Voice of America that they're only discussing the external dimension of the war with Americans, while we know that Mr. Khalilzad says that any peace agreement is going to require a consensus on 4 points. How do you see this resolving? Well, I think this is the big problem. The Taliban has all the strength and the leverage in this process, and the Taliban has insisted that it wants to focus on the issue of a troop withdrawal first. Even though Khalilzad wants to have agreement on all the issues, not just the troop withdrawal issue, it's going to be very difficult for the Americans to convince the Taliban to open up the broader negotiations into issues beyond a troop withdrawal. Because, let's face it, the Taliban is in no rush for a deal, could happily go back to the battlefield. The U.S. is in a huge rush for a deal. President Trump wants out. So it's difficult for the United States to push the Taliban on these issues just because the Taliban has all the leverage, and if it wants to only focus on a troop withdrawal, there's not much that the United States can do about that, assuming it wants to continue talking to the Taliban. ऑलराइट सो माइकल कहते हैं कि एक बड़ा मसला ये है कि जंग के खात्मे के लिए अमेरिका को तो जल्दी है, लेकिन तालिबान को कोई जल्दी नहीं है, और इसीलिए तालिबान को इस बात पे आमादा करना कि वो चारों नुकात पे इत्तेफाक राय अमेरिका के लिए के साथ ही हासिल करे, ये बहुत मुश्किल होगा। सो माइकल, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, वी सॉ द तालिबान आर refusing to discuss ceasefire with the Americans. They say this is an internal dimension and they want to discuss it later on. But we also see a continuation of attacks. Now, Taliban in their statement to Voice of America seem to blame the American and Afghan side also. They said that, yes, we don't want to see civilians being killed in these attacks, but the other side is also responsible for night raids and for strikes. Do you see any possibility that to bring Taliban to a ceasefire, maybe the US and the Afghan forces could take the first step? Well, I think that if the U.S. and Afghan forces were to take the first step in reducing violence, that would be seen as another victory for the Taliban. It would be seen as a case of the Americans and their Afghan allies surrendering to yet another Taliban demand. And I think, unfortunately, the longer the peace talks go on, ironically enough, the more the violence will intensify, because both sides hope to strengthen their position at the negotiating table by stepping up the violence on the battlefield to raise the stakes. But at the end of the day, again, the Taliban has all the leverage. It has the ability to continue staging attacks, and it wants to send a message that it could continue to step up these attacks even more, and will do so, particularly if the U.S. were to walk away from talks with the Taliban. All right. So Michael कहते हैं कि बदकिस्मती से जो लेवरेज है इस वक्त वो तालिबान के पास ही है, कंट्रोल ज़्यादा उनके पास है, और तालिबान की फ़तह कहलाएगी अगर अमेरिका या अफ़गान अफवाज ने अपने एंड से ऑपरेशंस कम किए या अपने एंड से जंगबंदी जो है उसमें पहल की, और एक मरतबा फिर उसको तालिबान की फ़तह ही कहा जाएगा। और दूसरी बात उन्होंने ये भी कही कि जिस तरह बातचीत आगे बढ़ेगी, वायलेंस के तशद्दुद के बढ़ने का इम्कान भी ज़्यादा है, क्योंकि दोनों ही जानिब की जो फोर्सेस हैं वो ये जाहिर करना चाहेंगी कि वो बैटल फील्ड में बहुत कामयाब हैं और दूसरे का नुकसान हो रहा है। तो इसलिए दोनों अपनी पोजीशन को मुज़ाकरात की मेज़ पे भी मजबूत करने के लिए जो अफ़गानिस्तान है उसके अंदर जो बैटल ग्राउंड है वहाँ पे अपनी सरगर्मियों को मज़ीद तेज़ करेंगी। और हर लिहाज से इस वक्त जो लेवरेज है वो तालिबान के पास ही है, क्योंकि अमेरिका है जिसको जंग ख़त्म करने की और अपने फ़ौजियों को वापस बुलाने की इस वक्त जल्दी है। माइकल कुगलमैन विद विल्सन सेंटर इन वाशिंगटन DC was with us. Thank you very much, Michael. Thank you. अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को पैगाम दिया है कि वो एहतियात से काम ले। तेहरान ने ऐलान किया है कि वो यूरेनियम की अफजोदगी को उस सतह से भी बढ़ाने जा रहा है जिसका तयन 2015 के बैनुल-अक़वामी जौहरी मुआहदे में किया गया था।
ईरान यूरेनियम को 5% तक अफजोदा करने पर गौर कर रहा है, जिससे जौहरी पावर प्लांट्स चलाए जा सकते हैं, लेकिन फिलहाल जौहरी बम यानी जौहरी हथियार जो हैं वो नहीं तैयार किए जा सकते। तो वाशिंगटन के रद्द-ए-अमल की मज़ीद तफसील के लिए हम चलेंगे नीलोफर मुगल की जानिब। नीलोफर, हम जानते हैं अमेरिका इस मुआहदे से निकल चुका है और इसी को बुनियाद बना के तेहरान अपनी जौहरी सरगर्मियों को शुरू भी कर रहा है। तो एक तो ये बताइए कि वाशिंगटन का इस बारे में क्या रद्द-ए-अमल, और फिर जो मुल्क इस मुआहदे को बचाने की कोशिश कर रहे हैं वो क्या पैगाम दे रहे हैं? जी सारा, बिल्कुल जैसे कि आपने कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं उन्होंने ईरान को इसके बाद धमकी दी है कि बेहतर है कि वो मोहतात अंदाज़ अपनाए, लेकिन उन्होंने अपना जो मौक़िफ़ है उसका फिर दोहराया है कि ईरान जो है वो कभी भी जौहरी हथियार जो है वो हासिल नहीं कर सकता। इससे पहले अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने एक ट्वीट की जिसमें उन्होंने ये कहा कि ईरान की जानिब से मज़ीद अफजूदगी का जो ये फ़ैसला है वो उसे मज़ीद तन्हाई और पाबंदियों की जानिब ले जाएगा। और बैनुल-अक़वामी सतह पर अगर देखा जाए तो बरतानिया ने भी ईरान से ये कहा है कि वो अफजूदगी का जो ये प्रोग्राम है ये फ़ौरी तौर पर रोके और बैनुल-अक़वामी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करने वाले जितने भी इक़दाम हैं उससे बाज रहे। मुआहिदे के तहत ईरान जो है वो अपना इक़्तिसादी जो पाबंदियाँ हैं उसमें नरमी के बदले अपने जौहरी प्रोग्राम पर पाबंदियाँ जो हैं वो कबूल करेगा। और इसके अलावा फ्रांस, चीन और रूस ने भी ईरान से ये कहा है कि वो बैनुल-अक़वामी मुआहिदे की खिलाफ वर्जी ना करे। जी सारा। ऑलराइट, ये था इंटरनेशनल रिएक्शन ईरान के इस ऐलान पे कि वो यूरेनियम को मज़ीद आला सतह तक अफजोदा करने के लिए तैयार है। नीलोफर मुगल हमारे साथ थी कैपिटल हिल से। थैंक यू वेरी मच नीलोफर। दुनिया भर से अहम खबरों की तफसील के लिए आइए हमारी वेबसाइट urdu.voa.com पर, और इसके साथ साथ facebook.com/VOA उर्दू के पेज पर हम आपके लिए अपनी तमाम तर कंटेंट लेकर आते हैं। तो अगर आपके इलाके में हमारी वेबसाइट लोड नहीं हो रही या आप सोशल मीडिया के ज़रिए ही बाखबर रहना पसंद करते हैं तो facebook.com/VOA उर्दू का पेज आपके लिए हर वक्त हर जगह हाजिर है। अब्दुल सत्तार ईदी, इंसानियत से मोहब्बत की तस्वीर। आज उन्हें हमसे बिछड़े 3 साल हो गए हैं, लेकिन उनके काम की वजह से उनका नाम आज भी जिंदा है। ईदी ने अपने फलाही नेटवर्क की बुनियाद 1951 में सिर्फ एक क्लिनिक से रखी। ज़िंदगी भर उनकी मदद की जिन्हें उनके अपनों ने भी सहारा ना दिया। बीमार, बेयारो मददगार, जिंदा या मुर्दा, उनके लिए हर इंसान सिर्फ इंसान था। अब ईदी जो कुछ छोड़ गए उसकी जिम्मेदारी उनकी अहलिया और औलाद आज उठा रही है। आइए देखते हैं हमारी साथी सिद्रा डार के साथ बिल्किस ईदी की ये गुफ्तगू। एक रोशनी हमारे पास थी जो चली गई है, रोशनी का मीनारा। भले हम काम करते हैं, मेरे बच्चे भी काम करते हैं, लेकिन एक आदमी की कमी हो गई। 1-2 दफ़ा डाकुओं ने पकड़ लिया, फिर डाकुओं को पता चला ये अब्दुल सत्तार ईदी है, तो उन्होंने हाथ चूमे और है ना 100 रुपये दिए और बोले हम मरेंगे, हमको पता है कि तू हमको दफनाएगा, हमारे माँ बाप लेने नहीं आएंगे। कोई ऐसी बात जो आप पाकिस्तानी अमरीकियों के हवाले से बताना चाहें जो ईदी फाउंडेशन में अपना सबसे ज़्यादा हिस्सा डाल रहे हैं? वो बहुत अच्छे लोग हैं ना, पाकिस्तानी हैं लोग, और हम पाकिस्तानियों के अलावा किसी से मांगते भी नहीं हैं। पाकिस्तानी हमारी बहुत मदद करते हैं और इनका रुपया बड़ा है ना तो थोड़ा भी आता है तो ज़्यादा हो जाता है। यूनिसेफ देना चाहती थी, वर्ल्ड बैंक वाले देना चाहते थे, बाहर वाले सब देना चाहते थे, तो ईदी साहब मना करते थे, बोले मुझे ज़रूरत नहीं है, मेरी आवाम मुझे देती है तो मैं पाकिस्तानियों के पैसे से काम करूँगा। ईदी साहब की वफ़ात के बाद से ईदी फाउंडेशन को किन किन चैलेंजेस का सामना करना पड़ा? कोई भी चैलेंज का सामना नहीं है, पूरा सेटअप बना हुआ है, तैयार है और हम चला रहे हैं उसको। हमको कोई इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ी, लेकिन आवाम का ताउन है, आवाम का ताउन इसी तरह रहा तो काम इसी तरह चलता रहेगा। ईदी फाउंडेशन का नेटवर्क पूरे पाकिस्तान में फैला हुआ है, लेकिन इदारे का यह कहना है कि कराची में सर्कुलर रेलवे प्रोजेक्ट की तामीर से उनकी सरगर्मियाँ बुरी तरह मुतासर हुई हैं। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात पर कराची सर्कुलर रेलवे के लिए तजावुज़ात के खात्मे के ऑपरेशन में ईदी फाउंडेशन के 13 मराकज़ को तजावुज़ात करार देकर मस्मार कर दिया गया, जिससे इन इलाकों में मौजूद एम्बुलेंस सर्विस का राब्ता मरकज़ी रिस्पांस सेंटर से मुनक़ता हो गया। फैसल ईदी कहते हैं कि इदारे को वही मदद मिलनी चाहिए जो ऐसे मंसूबों के मुतासरीन को मिलती है। अवामी इदारों ने और पाकिस्तानी अदालतों ने इन जो सर्कुलर रेलवे के जो मुतासरीन हैं इनको मुतासरीन कहा है, अब इनक्रोचर नहीं कहा जाता है। ये प्रोजेक्ट मुतासरीन हैं और इन प्रोजेक्ट मुतासरीन को बिल्कुल उसी तरह ट्रीट किया जाना चाहिए जिस तरह दुनिया के ममालिक में प्रोजेक्ट मुतासरीन को ट्रीट किया जाता है।
یہ تھے عبدالستار ایدھی کے بیٹے فیصل ایدھی۔ عبدالستار ایدھی کو سپر ہیرو کہنا شاید غلط نہیں ہوگا۔ پاکستان میں نئی نسل بھی اس سپر ہیرو کے نام اور ان کی خدمات سے واقف ہو سکے، اس کے لیے ایک بہت ہی پیاری اور دلچسپ کتاب اب سامنے آ چکی ہے جس کا نام ہے ایدھی بابا۔ اسے لکھا ہے پاکستانی مصنفہ اور السٹریٹر ماریہ ریاض نے، جو اس وقت بذریعہ فون مظفر آباد سے ہمارے ساتھ ہیں۔ ماریہ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس۔ یہ سب سے پہلے تو مجھے بتائیے کہ آپ کو یہ کتاب لکھنے کا خیال کیوں آیا؟ تھینک یو سو مچ۔ بس اس کا خیال جو ہے وہ شروع سے تھا، میں اپنے آرٹ کو کسی طرح ایک بیٹرمنٹ کے لیے، کسی کاز کے لیے کنیکٹ کرنا چاہتی تھی۔ پھر اس کتاب کے ذریعے میں نے سوچا کہ کچھ ہیومینٹی کو لے کر کیا جائے، بچوں کو کچھ ایسی ایک نان وائلنٹ چیز سے متعارف کیا جائے جس سے سپر پاور بنے لیکن اس میں کوئی اتنا وائلنس نہ ہو۔ تو جب ہیومینٹی کے بارے میں سوچا تو ایدھی صاحب کا نام آیا دماغ میں، اور ان کو ایز اے سپر ہیرو، اپنے نیشنل ہیرو کو ایز اے سپر ہیرو پریزنٹ کرنے کی میں نے کوشش کی ہے۔ یہ بتائیے کیسا رسپانس مل رہا ہے آپ کو پیرنٹس سے بھی اور بچوں سے بھی؟ رسپانس بہت اچھا مل رہا ہے۔ پہلے تو پیرنٹس سے ملتا ہے اچھا، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے کوئی ایسی چیز دیکھیں جو ڈویبل ہو، کوئی ایسی ایک سپر پاور ہو جو وہ خود بھی اچیو کر سکیں۔ جیسے ڈونیشن دے کے ہم کہہ رہے ہیں کہ دل بڑا ہوتا ہے، تو ماں باپ چاہتے ہیں کہ کوئی ایسی ان کو ایک ایسا انسینٹیو دیا جائے جس کو بچے کریں اور کہیں کہ اچھا ہم میں سپر پاور آ گئی ہے۔ اس کے بعد بچوں کی طرف سے بھی مزے کی فیڈ بیک ملی ہے۔ کچھ بچے کہتے ہیں ہمارے کہ ایمبولینس چلانا چاہتے ہیں، کچھ بچے ڈرائنگز اپنی بھیجتے ہیں یا کہتے ہیں کہ ہماری اچھی یہ بیڈ ٹائم اسٹوری بن گئی ہے۔ تو پازیٹیو رسپانس رہا ہے، اللہ کا شکر ہے۔ یہ مجھے بتائیے کیا وجہ ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جو 1947 سے پہلے کے جو ہیروز تھے ان کے بارے میں تو بچوں کو بہت پڑھایا جاتا ہے، ان کے بارے میں ہر پلیٹ فارم پہ بات ہوتی ہے، لیکن جو ایک ماڈرن پاکستان کے جو ہیروز ہیں وہ ہمیں کم نظر آتے ہیں اس فارم میں، جیسے السٹریشن کی فارم میں یا موویز کی فارم میں، جن کو بچے دیکھ سکیں۔ جی بالکل، میں نے خود اسی گیپ کو محسوس کیا ہے، اور جو اب کے ہمارے ہیروز ہیں جس کا ہماری جنریشن تک کو تو پتہ ہے، لیکن اس کے بعد والی جنریشن ان کے وقت میں نہیں رہی۔ ہمارے بچے اس وقت میں نہیں تھے جب ایدھی صاحب تھے، لیکن ابھی بھی ان کا نام زندہ ہے، ایدھی فاؤنڈیشن ہے اور اس میں بہت اچھا کام ہو رہا ہے۔ پر بچوں کو کس طرح سے اس ایسی چیز کی طرف متعارف کیا جائے جو ان کو سمجھ بھی آئے، تو وہ مجھے بہت گیپ فیل ہوتا تھا کہ ہاں جی ہم سب کے بارے میں پڑھتے ہیں، پری پارٹیشن کے بارے میں پڑھتے ہیں، لیکن جو اب اتنے سال ہو گئے پاکستان کو اور اتنی خدمات دی ہیں ان لوگوں نے، تو ان کے بارے میں ان کی ایک کمی آپ کو نظر آتی تھی۔ جاتے جاتے ہمیں یہ بتا دیجیے ہمارے تمام ویورز کو کہ یہ کتاب وہ کہاں سے خرید سکتے ہیں، کیسے پڑھ سکتے ہیں اس کو؟ اچھا، اس وقت یہ کتاب آن لائن آرڈر کی جا سکتی ہے۔ میرا انسٹا ہینڈل ہے مارٹ ہوٹل کے نام سے، اور فیس بک پیج ہے ماریہ ریاض توصیف کے نام سے، ماریہ توصیف کے نام سے بھی ایک بزنس پیج ہے جہاں پہ آن لائن آرڈر کیا جا سکتا ہے فارم کے تھرو۔ اس کے علاوہ ہم ہاں جی، تھینک یو سو مچ۔ ای بے کے اوپر ٹھیک، سو یہ کتاب جو ہے یہ آن لائن آپ سب خرید کر پڑھ سکتے ہیں۔ ایدھی بابا اس کتاب کا نام ہے، اور جو لوگ عبدالستار ایدھی کی خدمات سے نہیں واقف، جو ننھے بچے نہیں جانتے، ان کو یہ بتانے کا ایک بہت اچھا ذریعہ، پاکستان کے ایک سپر ہیرو سے انٹروڈیوس کرانے کا ایک بہت پیارا اور خوبصورت کلرفل ذریعہ ہے۔ سو عبدالستار ایدھی کے تیسرے برسی پہ یہ تھے ہمارا خصوصی سلسلہ۔ پاکستانی امریکنز بھی ہر سال ایدھی فاؤنڈیشن کے لیے ہزاروں ڈالرز چندہ پاکستان بھیجتے ہیں۔ ان کے لیے یہ نام اور یہ ادارہ کیا اہمیت رکھتا ہے، آئیے آج ان کی زبانی جانتے ہیں۔ پاکستان کے شہر شہر، گلی گلی، کوچے کوچے میں ایدھی فاؤنڈیشن کی ایمبولینس چل رہی ہیں۔ ان کا یہ ایسا کام پاکستان کی تاریخ میں بہت کم لوگ ہیں جنہوں نے چلایا ہے۔ عبدالستار ایدھی ایک ایسے انسان تھے کہ انہوں نے غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے، یعنی اور جن لوگوں کی ڈیڈ باڈیاں کوئی نہیں اٹھاتا تھا، ان کی ڈیڈ باڈیاں ایدھی فاؤنڈیشن کے تعاون سے ان کو دفنایا جاتا تھا، ان کا جنازہ پڑھا جاتا تھا۔ امریکن گورنمنٹ نے بھی ان کی مدد بھی کی اور ہیلی کاپٹر بھی دیے ہیں۔ ایدھی صاحب پوری دنیا میں انہوں نے ایک انسانیت کے کام کے لیے کام کیا، کسی مذاہب کے لیے، کسی بھی اسپیشلی قوم کے لیے نہیں کیا۔ انہوں نے اللہ تعالیٰ نے جو انسانیت بنائی ہے اس انسانیت کے ناطے اسی اپنی زندگی پوری صرف کی ہے۔ بالکل ڈونیٹ ہم کرتے ہیں ایدھی فاؤنڈیشن پہ، بہت اچھا ادارہ ہے، تو لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ ہم یہ پیسے دے رہے ہیں تو یہ لوگوں کی فلاح کے کاموں کے لیے خرچ ہوتے ہیں۔
دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور ان کی جو ہے نا قبر کو ٹھنڈا کرے، اور ہمیں بھی صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی توفیق دے کہ ہم ان کے جیسے کام کو جو ہے نا سر انجام دیں۔ ان کا بیٹا جو کام کر رہا ہے زیادہ سے زیادہ کام کریں، اور ہم لوگ جتنا چندہ اکٹھا کر کے ان کو دیں گے، جتنے بھی مزدور آدمی ہیں ان کو یہ فنڈ ان کے تک پہنچنا چاہیے اور اچھے سے اچھا کام کریں۔ میں نے ہمیشہ ان کے کام کو ڈونیٹ کیا ہے، کیونکہ انہوں نے بچے بے گھر بچے اس طرح پالے ہیں جیسے انہوں نے خود جنم دیے ہوں، جیسے ان کے وجود سے تعلق رکھتے ہوں۔ اسپیشلی ہماری کراچی میں ہر قوم کا بندہ ادھر آباد ہے، اور آپ کو وہ ہر بندہ ایدی صاحب کے سینٹر میں زیر علاج خوراک پاتا ہوا، لڑکیاں بیاتی ہوئی، بندے سب کچھ، یہ ان کا سہرا تھا ان کے سر کے اوپر عبدالستار ایدی کے، جو دنیا آج تک انہیں یاد کرتی ہے اور یاد کرتی رہے گی۔ تازہ ترین خبریں، اہم واقعات، آڈیو ویڈیو رپورٹس اور تجزیے دیکھنے، سننے اور پڑھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے VOA اردو کی نئی ایپ۔ خبریں اب ہر وقت آپ کی مٹھی میں۔ کینسر ایک ایسا مرض ہے جس کا نام سن کر ہی دل ڈر جاتا ہے، لیکن اب کسی حد تک اطمینان بخش بات یہ ہے کہ کینسر کی مختلف اقسام کے علاج کہ اب صرف کینسر کے جو مختلف اقسام ہیں ان کا جب علاج کیا جا رہا ہے تو صرف بیمار خلیوں کو نشانہ بنانے کی ٹیکنیک اب عام ہوتی جا رہی ہے۔ اس سے فائدہ یہ ہو رہا ہے کہ باقی جسم کی جو صحت ہے اس پہ کم برا اثر پڑ رہا ہے۔ علاج کا دورانیہ اور پھر اس کی تکلیف کی جو شدت ہے اس میں بھی پہلے سے اب کمی آ چکی ہے۔ تو کینسر کے خلاف لڑائی میں اب DNA کا استعمال ایک نئی پیش رفت بن کے سامنے آیا ہے۔ اس بارے میں مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کیموتھراپی، ریڈیشن اور سرجری سرطان کا مقابلہ کرنے والے معمول کے علاج ہیں، لیکن کیمو اور ریڈیشن میں سرطان زدہ خلیوں کے ساتھ صحت مند خلیے بھی متاثر ہوتے ہیں، جبکہ اس کے نتیجے میں ذیلی اثرات کی تو مثال ہی نہیں ملتی۔ سرطان کا علاج اب ایک مخصوص شکل اختیار کر رہا ہے جس میں ایسی ادویات اور علاج پر توجہ دی جاتی ہے جو صرف سرطان زدہ خلیوں ہی کو ہدف بناتی ہیں، جبکہ دوسرے خلیے قطعاً محفوظ رہتے ہیں۔ مثال کے طور پر مخصوص ہدف کے ساتھ ریڈیشن کا طریقہ ان خواتین کے لیے استعمال کیا جاتا ہے جن میں بریسٹ کینسر ابھی ابتدائی مراحل میں ہو اور اس سے پہلے آپریشن کے ذریعے سرطان زدہ رسولی کو نکال دیا گیا ہو۔ اس طرح ذیلی اثرات کم سے کم ہوں گے اور ریڈیشن کا وقت بھی کم ہوگا۔ 5 روزہ علاج اتنا ہی مؤثر ہے جتنا کہ بریسٹ کینسر کے لیے 4 سے 6 ہفتوں کی ریڈیشن۔ اب کچھ ایسے طریقے بھی استعمال کیے جا رہے ہیں جن میں جسم کے دفاعی نظام کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ اب واضح ہے کہ جسم کا دفاعی نظام سرطانی خلیوں پر نظر رکھتا ہے اور انہیں غیر معمولی سمجھتا ہے۔ ایسی صورت میں اگر ہم دفاعی نظام کو استعمال کرنا شروع کر دیں تو یہ سرطانی خلیوں پر حملہ آور ہوگا اور انہیں ختم کرنے میں مدد دے گا۔ پھر ایک اور طریقہ علاج ہے جس میں سرطانی خلیوں کی جینیاتی ساخت کا تعین کرنے کی جانچ کی جاتی ہے اور پھر دوا کے ذریعے ان خلیوں کو ختم کرتے ہیں۔ ہم بات کر رہے ہیں ان خلیوں کی بنیاد کو ہدف بنانے کی جو انہیں سرطان میں مبتلا کرنے کا باعث بنی، اور اس دوا کا یہی مقصد ہے۔ DNA کی طرح ہر مریض کے سرطان کی نوعیت بھی منفرد ہوتی ہے۔ اس سے یہ تعین کرنے میں مدد ملتی ہے کہ کون سی دوا مؤثر ترین ثابت ہوگی اور جس کے استعمال سے صحت مند خلیے محفوظ رہیں گے اور مریض پر مرتب ہونے والے ذیلی اثرات کا علاج ممکن ہو سکے گا۔ اب اس وقت سب سے زیادہ متاثر وہ مریض ہو رہے ہیں جن کے سرطان کا علاج نہیں ہو پاتا یا پھر یہ بار بار لوٹ کر آتا ہے بلکہ جسم کے دوسرے حصوں تک پھیل جاتا ہے۔ پھر بھی نتائج کافی امید افزا ہیں۔ میرے پاس ایک ایسے مریض کو لایا گیا جس کو بتا دیا گیا تھا کہ اس کے پاس زندہ رہنے کے تقریباً 3 ماہ باقی رہ گئے ہیں اور ان کے سرطان کی قسم عام طور پر ناقابل علاج ہے، حتیٰ کہ کیموتھراپی بھی کام نہیں کرتی۔ میں نے انہیں یہ دوا دی اور اب ان میں اس مرض کے کوئی آثار نہیں ملتے۔ پھر میری ملاقات ایک ایسی عورت سے ہوئی جس سے سارکوما تھا۔ اسے زندہ رہنے کے لیے محض 1 سال کا وقت دیا گیا تھا، لیکن اب 3 سال ہو گئے اور وہ اپنے بچوں کے ساتھ ہائیکنگ پر جا رہی ہیں۔ علاج کے یہ طریقے ابھی نئے ہیں، لیکن کینسر کے ماہرین کا کہنا ہے کہ سرطان زدہ خلیوں کو ہدف بنا کر کیا جانے والا علاج، چاہے کیمو ہو، ریڈیشن ہو، دفاعی نظام کا استعمال ہو یا پھر جینیاتی جانچ پڑتال، جس کے بعد پرسیجنز میڈیسن استعمال کی جائے، دراصل سرطان کے علاج کا مستقبل ہے۔ کیرل پیرسن کے ساتھ سادیہ زیبرانجھا، وائس آف امریکہ۔ یہیں پہ ختم ہوتا ہے آج کا ویو 360۔ سارا زمان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔